दोस्तों, बर्नार्ड शॉ फरमाते हैं, जो शख्स 1 रुपया चुराए वो चोर कहलाता है, और जो 1 लाख चुराए वो फनकार कहलाता है। दोस्तों, इंसान अपनी ज़िंदगी में जब पैदा होता है और पैदा होने से लेके मौत तक उसका एक काम है कि पैसा कमाना, और क्योंकि उसी की वजह से उसकी सारी हयाती ज़िंदगी के मामलात जो होते हैं वो चलते हैं। मरने से पहले पहले ये सारा कुछ वो करता है, और इसके मुताल्लिक़ ये जो बुराई है उसके मुताल्लिक़ निशानदही की है बर्नार्ड शॉ ने। इंसान ज़िंदगी में पैदा होने के बाद सारे मामला जो करता है उनमें सबसे ज़्यादा जो होता है वो होता है उसकी भूख, और ज़ाहिर सी बात है ये पैसों से हल होती है। इंसान कमाता है, फिर उसके बाद वो लिबास पहनता है, लिबास भी ख़रीदा जाता है तो पैसों से ख़रीदा जाता है, मुफ्त तो नहीं मिलेगा। तो बात ये होती है दोस्तों कि ये पैसा जो है वो जब कमाया जाता है तो कमाने का तरीका क्या है, वो सही है या गलत है। हर मज़हब ने हर चीज़ को वाज़ेह तौर पे बताया है। फिर इंसान जो है वो अपनी रहाइश देखता है कि उसमें उसने रहना है अपनी फैमिली के साथ, अपने रिश्तों के साथ। तो दोस्तों, घर की ख़रीदारी वो भी एक मसला है, उसके लिए भी पैसा चाहिए। अब मसला ये है कि इन सारी ज़रूरियात के लिए जो कमाई है उसका तरीक़ाकार क्या है। वो जो कमाई है उसको वो हलाल तरीके से कमा रहा है या हराम तरीके से कमा रहा है, सही है या गलत है। अब बर्नार्ड शॉ फरमाते हैं कि जो 1 रुपया कमाता है वो चोर बनता है, और हकीकत है छोटा मोटा जो चोर होता है वो जब कोई छोटी मोटी चोरी करता है तो वो पकड़ा जाता है। उसके पास ना पैसे हैं ज़मानत के ना और कुछ, हालांकि उसने जुर्म किया है, उसने अपनी सज़ा भुगतनी है और वो सज़ा भुगतते हैं। बाज़ लोग तो ऐसे होते हैं कि छोटे से जुर्म में अंदर होते हैं और पूरी पूरी ज़िंदगी उनके फ़ैसले नहीं होते कानून के तहत। तो दोस्तों, वो पकड़ा जाता है, पुलिस पकड़ती है, 3rd डिग्री टॉर्चर भी करती है, जिसको चाहे उठाती है अंदर कर देती है। ये भी हमारे माशरे का हिस्सा है, ये बुराइयां हैं। इन्हीं बुराइयों की तरफ बर्नार्ड शॉ फरमाते हैं कि जो 1 रुपया चोरी करता है वो चोर कहलाता है। अब मसला ये है कि जो वाइट कॉलर जराइम हैं वो सबको पता है, जो पैसा ज़्यादा कमाता है उसका 2 नंबर बिजनेस है, सारा कुछ है, वो कर रहा है, वो करके दिखाता है दुनिया को, और उसके अंदर आप अंदाज़ा करें सबको पता भी है और कोई उसको पकड़ने वाला भी नहीं। वजह क्या है, वो दिन ब दिन जो है उसकी दौलत जो है, उसका ग्राफ जो है वो दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा है। तो सबको पता है, आम आदमी भी अखबार पढ़ता है, न्यूज़ देखता है, उसको पता है कि ये बंदा बहुत अमीर है और इसके बहुत 2 नंबर जो हैं वो धंधे हैं। आप अंदाज़ा करें कि वो इस महारत से अपना काम करते हैं और फिर दिखाते भी हैं और कहते भी हैं कि जो करना है कर लो। हैरानगी की बात यह है कि उनको फुल प्रोटोकॉल मिलता है उस 2 नंबर पैसे का, फिर इस मुआशरे में वो हीरो बनते हैं और उस हीरो की इज्जत की जाती है, उसकी वाह की जाती है, उसके फॉलोअर बढ़ते हैं। हैरान कुन बात है ना कि वो फॉलोअर को कुछ नहीं मिलना, उसको पता भी है कि बंदा 2 नंबर है, ये मास्टर है, उसके लिए रेड कारपेट बिछते हैं। उसकी वजह दौलत। अब दौलत जो है उसके लिए कानून बनते हैं, मुआशरे में सारा कुछ होता है, लेकिन ये जुराइम पेशा जो लोग होते हैं ये इतनी फनकारी से वाइट कॉलर करते हैं। और इसी के लिए बर्नार्ड शॉ ने कहा है कि जो लाख रुपया कमाए वो एक्टर होता है। उस वक्त उसके दौर में लाख रुपया बहुत था, तो फिर उनको फुल प्रोटोकॉल मिलता है, रेड कारपेट मिलता है, उनको जनाब मीडिया फुल कवरेज देता है, वो जिसको चाहता है मीडिया को ख़रीद लेता है। क्यों? क्योंकि उसके पास कोई पुलिस एविडेंस नहीं है, कोई एविडेंस नहीं है, और अगर एविडेंस है तो कोई हाथ नहीं डाल सकता। उसने अपनी पावर, अपनी दरिंदगी से सबको डरा रखा है, तो किसी को कुछ करने ही नहीं देता, सबके हाथ बांधता है। और अपने सर के ऊपर उसने जो ताज पहना हुआ है सबको पता है ये 2 नंबर पैसा है, इसने कैसे कमाया है। कल तक इसके पास कुछ नहीं था, आज इसके पास अरबों खरबों हैं, तो कहाँ से आए। लेकिन मसला वही है, वो जिस चीज़ को चाहे तोड़ देता है, जौन से कानून को चाहे फाड़ देता है, एविडेंस नहीं है ना। अब वो मास्टर है,
ان ہنروں کا وہ ماسٹر ہے، اس کو پتہ ہے کہ قانون کو کہاں سے توڑنا ہے، کہاں سے کس کو بلیک میل کرنا ہے۔ دوستو، اسی معاشرے میں ہم رہتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں یہ سارے کام ہوتے ہیں۔ لوگ جو ہیں وہ دنوں میں بنتے ہیں، بحیثیت مسلمان ہمیں پتہ ہے یہ حرام ہے، لیکن ہم کرتے ہیں کیوں؟ کیونکہ جی یہ مجبوری ہے، زندہ رہنا ہے۔ اب دنیا جو ہے وہ قبضے کر رہی ہے، دوسروں کے پلاٹوں پہ قبضے ہوتے ہیں، دوسروں کی زمینوں پہ قبضے ہوتے ہیں۔ دوستو، مسئلہ سارا سوچ کا ہے۔ آپ یہ دیکھیں نا، جو قبضے کر رہا ہے اس نے بھی مرنا ہے، جس کی چیز پہ قبضہ ہوا ہے اس نے بھی مرنا ہے۔ لیکن ایک وہ جو ہوس ہوتی ہے، شیطان جو اندر آگ لگا دیتا ہے انسان کے، اور اس کی جو پاور، نیا ڈائلاگ ہے پاور، یہ پاور کے چکر میں وہ ہر جائز ناجائز کرتا ہے، اور پھر یہ کہتا بھی ہے میں نے کیا ہے۔ اس کا آپ انداز دیکھیں، اس کا تکبر دیکھیں، وہ دن بدن بڑھتا جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں کرتا ہوں، جو کر سکتے ہو کر لو۔ لیکن مسئلہ وہی ہے، اس معاشرے میں قانون بھی ہے، پولیس بھی ہے، سب کچھ ہے، لیکن مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ وہ خرابیاں ہیں، وہ رشوت، وہ برائیوں کی جڑ، وہ بلیک منی، اس کو وائٹ منی کرنا، آخر ساتھ کچھ ملتا ہے تو وہ یہ چیزیں ہوتی ہیں نا۔ لیکن یہ جو کچھ بھی سب کر رہے ہیں، آخر یہ کتنا عرصہ رہتے ہیں اس دنیا میں؟ قانون جو ہے وہ اپنی حکمرانی دکھانا چاہتا ہے، لیکن ثبوت نہیں ہے، اور ثبوت نہیں ہوگا تو کسی کو سزا نہیں ملے گی، کیونکہ قانون ثبوت مانگتا ہے۔ اور یہ جو لوگ ہوتے ہیں، یہ ثبوت ہونے کے باوجود بھی ثبوتوں پہ پہرے لگا دیتے ہیں۔ پیسہ ہے، 2 نمبر پیسہ ہے، اور پیسے میں پاور ہے، ہر چیز خریدی جا سکتی ہے۔ وہ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جن کو یہ لوگ خرید نہیں سکتے، تو ان کو ختم کر دیا جاتا ہے۔ تو یہ شیطانیت کا جو یہ کھیل ہے، یہ بہت خطرناک طریقے سے چلتا ہے۔ ان کو قانون توڑنے بھی آتے ہیں اور قانون خریدنے بھی آتے ہیں، لیکن جو ایماندار ہوتے ہیں، وہ ججز جو ہوتے ہیں، ان کو خریدنا ان کے لیے ناممکن ہوتا ہے۔ پھر ان کے برے دن آ جاتے ہیں جب یہ پھنستے ہیں، پھر وہی ایماندار جج جس کے متعلق یہ لوگ کہتے ہیں کہ جناب ہم ہر چیز خرید لیتے ہیں، قانون کو بھی خرید لیتے ہیں، پھر جو ہوتا ہے ان کا تسلط ٹوٹتا ہے۔ یہ جبر کے ذریعے جو بھی تسلط ہو، ظلم کے ذریعے جو بھی تسلط ہو، وہ آخرکار ختم ہو جاتا ہے۔ جو قبضے کیے ہوا ہوتے ہیں، جو سارے پھر ایک ایک کر کے سامنے آتے ہیں۔ پھر دنیا دیکھتی ہے کہ یہ وہی شخص تھا جو کل تک جس کی آواز میں اتنا تکبر تھا، آج یہ ہتھکڑیاں لگی ہوئی ہیں، آج یہ چکر لگا رہا ہے عدالتوں کے۔ تو دوستو، یہ کھیل دنیا کا تو اسی طریقے سے چلتا ہے۔ لیکن معاشرے کی برائی کی طرف جو عکاسی کر رہا ہے برنارڈ شاہ، وہ کہتے ہیں کہ جناب جو زیادہ لوٹتا ہے وہ ایکٹر ہے۔ تو دوستو، آپ اندازہ کریں کہ ہر چیز کے اوپر، ان کی آنکھوں کے اوپر پیسے کی، طاقت کی پٹی چڑھی ہوئی ہوتی ہے۔ یہ ہر چیز خریدتے ہیں، پراپرٹیاں خریدتے ہیں۔ ان کا صرف ایک ہی مقصد رہ جاتا ہے کہ زیرو زیرو بڑھاتے جانا ہے کتنا، اور غریب کی آواز کو دبا دینا ہے، بس یہ اس کا ان کے اوپر اختیار ہے۔ اور اندازہ کریں کہ جب کسی کی آواز دبائی جاتی ہے تو اس کی آپ پھر اللہ تعالیٰ سنتا ہے۔ دوستو، اسی دنیا میں قبرستان بھرے پڑے ہیں، بڑے بڑے ڈکٹیٹر جو ہیں، بڑے بڑے ظالم جو ہیں، ان کی قبریں ہیں، کوئی ان کی قبروں پہ فاتحہ پڑھنے نہیں جاتا۔ تو اللہ رب العالمین مسلمان کو حلال کھانے کی توفیق دیتا ہے، اس کو قبر یاد رہتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قبروں پہ جایا کرو تاکہ آپ عبرت پکڑو۔ دوستو، جو ملنا ہے سجدے میں ملنا ہے، جو ملنا ہے حلال ملنا ہے۔ بحیثیت مسلمان ہمیں یہ سوچنا ہے کہ ہم نے حلال کھانا ہے۔ دوستو، جو کھانا آپ 10,000 کا کھاؤ گے وہ بھی آپ کے گلے تک ذائقہ ہے، اور جو آپ نے اللہ رب العالمین نے آپ کو حلال کر کے دیا ہے، تو دوستو اس دال روٹی میں بھی آپ کی اللہ نے برکت رکھی ہے۔ اللہ ہمیں اور آپ کو حلال کھانے کی توفیق دے۔ جرم 1 روپے کا ہو یا 1,00,000 کا، جرم ہوتا ہے اور یہ جہنم کا ایندھن ہے۔ اللہ ہمیں سب کو ان چیزوں سے بچائے اور ان معاشرے کی برائیوں سے بھی ہمیں محفوظ رکھے۔ تو دوستو، اگر کسی کو پھر میری ویڈیو پسند آئے، اچھی لگے، تو وہ میرے چینل کو لائک کرے، شیئر کرے اور سبسکرائب کرے۔